बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आपको खुश आमदीद कहते हैं हमारे मदारिस के इस चौथे एपिसोड में। और आज के इस एपिसोड का उन्वान है एक दिन जामिया दारुल कुरान फैसलाबाद में, और मुझे कहने दीजिए कि एक दिन कुरान के घर में। तो कुरान के इस घर की क्या कहानी है, आज के इस दिन में अगर आप हमारे साथ रहेंगे तो यकीनन ये कहानी आप जान सकेंगे। तो आइए जामिया दारुल कुरान लेकर चलते हैं आपको। नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह मैंने अपने इंट्रो में आपको बताया कि आज का दिन हमारा कुरान के घर में है, तो आप मेरी इस आवाज़ के पस मंज़र में जो खूबसूरत मुबारक आवाज़ सुन रहे हैं वो भी कलाम मुक़द्दस की है। जामिया दारुल कुरान का तफसीली तारुफ़ आपकी खिदमत में पेश करें और आगाज़ करेंगे हम गुफ्तगू का इस इदारे के नायब मुदीर और इस इदारे के बानी व मोहतरम हज़रत मौलाना क़ारी यासीन साहब के साहिबजादे और जानशीन हज़रत मौलाना क़ारी जमीलुर रहमान साहब से। तो उनसे गुफ्तगू करते हैं और आपको इदारे के मुताल्लिक़ कुछ मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं। नाज़रीन मुकर्रम, हम मौजूद हैं हज़रत मौलाना क़ारी जमीलुर रहमान साहब की खिदमत में। उनसे हम कुछ गुफ्तगू करेंगे और इस इदारे का तारुफ़ हासिल करने की कोशिश करेंगे। हज़रत, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया वक्त के लिए। जज़ाकुमुल्लाह। मैं भी सभी में क़ल्ब से ममनून हूँ, मशकूर हूँ आपका तशरीफ़ आवरी का। आपने कीमती वक्त निकाला, सफ़र की सौबतें बर्दाश्त की। अल्लाह आपका आना मुबारक कराए और कबूल फरमाए। आमीन। अच्छा, हम जब आपकी तरफ आना चाह रहे थे, आपसे मुलाकात का इश्तियाक तो ज़ाहिर था ही कि आप ही इदारे का तारुफ़ हमें बेहतर अंदाज में करवाएंगे। तो हमने उनसे सवाल किया आपके यहाँ हज़रात को कि हमें दफ्तर जाना है, तो वो हमें आपकी दरसगाह में ले आए। तो अभी इसी दरसगाह में बैठ के हम बकिया बात करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से जब से हमने आँख खोली है, अपनी वालिदैन करीमैन को, अपनी वालदा साहिबा को भी दाम ज़िल्लुहा और अपने वालिद साहब दामन बरकातुहुम को कुरान पाक के माहौल में देखा है अल्हम्दुलिल्लाह। और पैदाइश के बाद जब शऊर संभाला है तो शऊर की जो आवाज़ें पड़ी हैं पैदाइश जो कान में, वो कुरान पाक की आवाज़ें अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ी, अल्लाह का शुक्र। और हमेशा अपने हज़रत वालिद साहब दामन बरकातुहुम को, वालदा साहिबा को कुरान पाक पढ़ने वालों की खिदमत में पाया है। उनको पढ़ने वालों का, उनका खाने वाने का, उनके बीमार पुरसी है, तीमारदारी है, और उनके मामलात को देखते हुए, उन्हीं की फ़िक्र करते हुए देखा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फज़ल व करम से। और जब हमारी अल्हम्दुलिल्लाह तालीम के जो ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल हुई तो हमारे हज़रत वालिद साहब दामन बरकातुहुम ने हमें कुरान पाक की दरसगाह में बिठाया। अच्छा। और ये शौक़ हमारी वालदा साहिबा दामा ज़िल्लुहा का, चूँकि वो बेटी हैं एक जलील क़दर हस्ती मुजद्दिदुल क़िराअत हज़रत रहीम साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनकी साहिबजादी हैं माशाअल्लाह। तो उनका ज़ाती ज़ौक़ और शौक़ और जज्बे, उसकी बुनियाद पर अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भाई अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक में अल्लाह का शुक्र है बैठे। तो हमारी तदरीस का आगाज़ होता है सन 1998 में अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फज़ल व करम से, मेहरबानी से जब कुरान पाक पढ़ाना शुरू किया, हमारे ज़िम्मे कुरान पाक की तदरीस की खिदमत आई। उसके साथ साथ बतदरीज हमारे हज़रत वालिद साहब दामन बरकातुहुम ने अपने इस काम को हमारे हवाले करना शुरू किया माशाअल्लाह। मेरा सवाल फिर वही है, उम्मीद तौर पे दफ्तर एहतमाम होता है इदारों का, ये एक दरसगाह है,
تو آپ کا یہ درسگاہ ہی آپ کا دفتر ہے؟ میں نے ہمیشہ اپنے حضرت والد صاحب دامت برکاتہم کو جی مدرسے کے کام کو، مدرسے کے امور کو درسگاہ میں کرتے ہوئے دیکھا. اچھا. تو ہماری شعور میں یہ چیز الحمدللہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ پختہ ہوتی چلی گئی کہ قرآن پاک کا کام بھی کرنا ہے، تدریس بھی کرنی ہے، اور مخلوق خدا کی خدمت ہے، لوگوں سے ملاقات ہے، اساتذہ سے مشاورت ہے، معاملات ہیں. تو وہ سارے کے سارے ہم نے حضرت والد صاحب برکاتہم کو درسگاہ میں کرتے ہوئے دیکھا. اچھا. اسی تسلسل کو برقرار رکھتے ہوئے ہم بھی چاہ رہے ہیں کہ اس کام کو یہیں پہ سر انجام دیں. تو ہمارے حضرت والد صاحب برکاتہم کی نصیحت بھی یہی ہے جی. اور ان کی ہدایات بھی یہی ہیں کہ جتنے بھی کام ہیں آپ اس درسگاہ میں بیٹھ کے کرو گے، قرآن پاک اس ماحول میں کرو گے، انشاءاللہ اللہ کی رحمت برکتیں زیادہ متوجہ ہوں. انشاءاللہ عزیز. جزاکم اللہ خیر. اچھا، نظام کے متعلق اگر ہم کچھ بات کریں، کیونکہ ظاہر ہے آپ اس نظام کو دیکھتے ہیں، چلاتے ہیں، چلاتے تو اللہ ہے، اس باب کی ترجیح کی بات کر رہا ہوں کہ کیا یہاں دارالقرآن کا عمومی نظام کیا ہے، یہاں شعبہ جات ہیں تو کتنے ہیں، تعداد طلبہ کی کتنی ہے، اس حوالے سے تھوڑا سا بتائیے. اس حوالے سے مدرسے کا جو آغاز اور ابتدا جو ہے اس کی خوبصورت کہانی وہ تو ہمارے حضرت والد صاحب برکاتہم کی زبانی آپ سماعت فرمائیں گے تو انشاءاللہ ایمان افروز کارگزاری ہے، بالکل، اور ضرور آپ سنیں گے انشاءاللہ. تو باغ والی مسجد ابتدا ہے جی. اور جب وہاں تعداد طلباء و طالبات کی بڑھی تو شدت سے ضرور محسوس ہوئی کہ ایک بڑی جگہ پر اس کام کو منتقل کر دیا جائے. جی. داخلہ لینے والوں کی الحمدللہ کثرت بھرمار، اور وہ لوگ اپنی قربانی دے کے ہر طرح کا مجاہدہ برداشت کرنے کو تیار تھے، لیکن کس طرح میں داخلہ مل جائے. صحیح. تو اس کے پیش نظر پھر یہ سن 1990 میں یہ جگہ دارالقرآن کی صحیح ہے، یہ خرید کی گئی. تو شروع میں یہ 6 کنال تقریباً جگہ تھی، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد پھر بتدریج یہ بڑھتے بڑھتے الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ اب تقریباً 40 کنال سے اوپر چلی گئی ہے. ماشاءاللہ. تو سن 90 میں یہاں پر جب تعمیرات کا آغاز ہوا تو سن 92 میں قرآن پاک کے کچھ درجات یہاں پر منتقل ہوئے. صحیح. اور 90 کی دہائی میں یہ اس کے ساتھ شعبہ کتب کا آغاز بھی ہوا. صحیح. تو شعبہ کتب ابتدا میں درجہ رابع تک تھا، پھر درجہ سادسہ تک، پھر الحمدللہ گزشتہ 16 سال سے الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہاں دورہ حدیث شریف کا آغاز ہوا. اس سال الحمدللہ 55 طلباء دورہ حدیث شریف سے فارغ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ. اچھا، جی آپ بات. باقی شعبہ جات میں یہاں پر شعبہ کتب اور شعبہ ابتدائیہ عصری علوم. جی. عصری علوم کے حوالے سے تھوڑا سا بتا دیجیے. اب بات ہو ہی گئی ہے کہ مدارس میں عصری علوم کا ٹرینڈ بھی اب ماشاءاللہ مقبول ہو رہا ہے، تو دارالقرآن کہاں کھڑا ہے اس حوالے سے؟ الحمدللہ سن 2004 میں یہاں پر شعبہ عصری علوم کی بنیاد رکھی گئی. ٹھیک ہے. اور اس میں ٹارگٹ یہ تھا کہ جو ہمارے طلباء عالم بننے کے لیے آ رہے ہیں ان کو بھی اس سے گزارا جائے، اور جو ہمارے شہر کے تجار کے بیٹے ہیں اور انجینئر حضرات، ڈاکٹر حضرات کے بیٹے ہیں، ان کو بھی اس مرحلے میں داخل کیا جائے. اور ہم نے بنیادی طور پر پہلے دن سے ہم نے سائنس کی بنیاد پر، صحیح، اور سائنس میں سائنسی مضامین میں بایو کو خاص طور پر لازمی رکھا ہے. ہمارے یہاں آرٹس کے ساتھ میٹرک نہیں ہے. اچھا. تمام شعبے میں. ماشاءاللہ. اور ہر سال تقریباً ہماری جو ایوریج ہے وہ 50 سے 60 کے درمیان ہر سال بچے فارغ ہوتے ہیں، اور اللہ کا شکر ہے کہ 100% تقریباً نتائج ہیں. اور اس میں الحمدللہ خوبی کی بات یہ ہے اللہ کے فضل و کرم سے، اساتذہ کی محنت سے، کہ جو کلاس میں پڑھ لیا ہے وہی الحمدللہ اول تا آخر وہ کافی ہے. صحیح. یہ نہیں ہے کہ اسکول میں الگ ہے، شام کے ٹیوٹر الگ ہے، ٹھیک ہے، اور شام کو اکیڈمیز الگ ہیں، اور امتحانات کے قریب جا کے امتحان کا بخار بچوں پہ ایسا آیا کہ وہ والدین کو بھی، اساتذہ کو بھی، سب کو فکر ہے کہ کیا بنے گا، اسکول کی انتظامیہ کو کہ ہمارا رزلٹ کیا بنے گا. صحیح. تو جو درسگاہ میں پڑھ لیا وہی کافی ہے. اس کا الحمدللہ ثمرہ اللہ نے یہ دیا کہ یہاں سے فارغ ہونے کے بعد سائنسی مضامین تھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ آپ بھی عالم ہیں ماشاءاللہ، یہ رابعہ کے درجے میں قطبی، نور الانوار، اشرا جامی کے لیول کی جو رابعہ والے اس کو اگر مشکل محسوس کرتے ہیں تو یہ اولا سے پہلے یہ فزکس، بایو، کیمسٹری، یہ مضامین یہ قطبی، جامی، نور الانوار سے کم نہیں ہے. بالکل ایسے.
تو جو طالب علم جس کے اوپر ہم نے حفظ کے بعد تھوڑا سا وہ بوجھ رکھا جی تو وہ الحمدللہ جب آگے اولیٰ میں آتے ہیں جی تو ان کے نتائج بھی ہمیں شاندار ملے. ماشاءاللہ. اور اس کے بعد جو طلباء میدان عمل میں آئے, کاروبار میں آئے, الحمدللہ تقریباً 99% میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ الحمدللہ بازار میں ان کا ایک اہم مقام ہے. ماشاءاللہ. وہ ڈاکٹریٹ میں گئے تو الحمدللہ ان کا اپنا مقام ہے. اسکول کالج یونیورسٹیوں میں بعد میں گئے, یونیورسٹی کی سطح پہ گئے جی تو الحمدللہ اللہ کا شکر ہے ان کی وضاقتہ قرآن پاک دین سلامت ہے. تو ہم یہ سمجھتے تھے کہ جو قدم آج سے ہم نے 16-17 سال پہلے اٹھایا تھا جی اللہ کے فضل و کرم سے ان مقاصد میں ہم دیکھتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے ہمیں کامیابی نظر آ رہی ہے. شعبہ بنات کو ہماری والدہ صاحبہ گزشتہ تقریباً 45-50 سال ہو گئے ان کو دیکھتے ہوئے. پہلے وہ باغ والی مسجد میں تھا, پھر یہاں پر جامع دارالقرآن میں اس کو شفٹ کیا گیا. باغ والی مسجد میں مقامی طالبات اور شعبہ حفظ پہ وہاں زیادہ انحصار اور توجہ زیادہ اس طرف. یہاں پر عالمات میں صحیح ہے. تو پہلے جب 4 سال کا کورس تھا تو ہم نے بنیادی شرط رکھی ہوئی تھی میٹرک کی, تو میٹرک کے بعد داخلہ دیتے تھے طالبات میں, اور حفظ کی بنیاد بعض بچے جو حفظ میں آتی تھی ان کو اپنے طور پر 1 سال کی تیاری کروا کے وہ مڈل یا میٹرک کی بنیاد پر ان کو ہم لے کرتے تھے. جب سے وفاق کی پالیسی تبدیل ہوئی 6 سالہ نصاب بنا تو اس کے بعد پھر الحمدللہ اب اس کی شرط میں کچھ نرمی کر دی ہم نے اور مڈل کی بنیاد پر ہم نے لینا شروع کیا. ناظرین محترم, آپ جامع دارالقرآن کا تعارف جان رہے ہیں اور شعبہ جات کا کچھ تعارف تو یہاں حضرت قاری جمیل الرحمان صاحب کی زبانی آپ نے سنا. ہم چاہتے ہیں کہ عملاً کچھ ایک وزٹ کریں دارالقرآن کا اور آپ کو بھی اس وزٹ میں شریک کریں. تو ہم درخواست کریں گے حضرت قاری جمیل الرحمان صاحب سے کہ وہ ایک وزٹ کروا دیں. آئیے تشریف لائیے. شعبہ ابتدائیہ جو شعبہ عصری علوم کہلاتا ہے, ہم جو طلباء اس سال میٹرک کا امتحان دینے والے ہیں ان کو, اور جو 9th کا امتحان دینے والے ہیں پنجاب بورڈ کے ساتھ, فیصلہ بورڈ کے ساتھ, یہ 9th کے طلباء ہیں. تو یہ ساتھ ساتھ اور کون سے درجے میں ہیں؟ یہ 9th پڑھ رہے ہیں اور اس میں سارے سبجیکٹس ہیں. ٹھیک ہے. وہ بایو, فزکس, کیمسٹری, انگلش, میتھ پورے سائنسی سبجیکٹس میں موجود ہیں. ٹھیک ہے. اور اس سال یہ 9th کا امتحان دینے والے ہیں. صحیح ہے. اور اس کے بعد ہم بڑھیں گے جو طلباء اس سال میٹرک کا امتحان دینے والے ہیں. یعنی یہ حفاظ ہیں, یہ حفاظ ہیں اور 9th کا امتحان دینے لگے ہیں ابھی دینے والے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کا بنیادی مقصد جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ قرآن پاک کی حفاظت کے ساتھ ساتھ یہ عصری علوم میں بچے معیاری تعلیم حاصل کریں. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہاں سے فارغ ہونے کے بعد ان کے پاس آپشن ہے. صحیح ہے. ڈاکٹر بننا چاہیں, انجینئر بننا چاہیں اور کسی بھی سرکاری بینک میں جانا چاہیں یا عالم بننا چاہیں. ٹھیک ہے. درخواست ہماری ان سے یہی ہوتی ہے, ترجیح یہی ہوتی ہے کہ عالم بھی بنے, ڈاکٹر بھی بنے, جو بھی بنے لیکن دیندار رہے. ٹھیک ہے. یہ تھا گرین ہاؤس میٹرک کی کلاس ہے. اس کے بعد ہے تو یہاں مطلب یہ جو آپ نے ابھی اپنے گفتگو میں فرمایا تھا کہ سارے سائنس کے ساتھ میں سائنس کے مضامین, آرٹس الاؤ نہیں ہے. اور دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ بایو لازمی ہے, اس لیے کہ کل کو کوئی تاجر ہیں یا ہمارے اور کوئی صاحب ڈاکٹر بننا چاہیں, MBBS کرنا چاہیں, ظاہری بات آپ سمجھتے ہیں کہ بایو کے بغیر میڈیکل میں جانا امپاسبل ہے. ٹھیک ہے. تو اس لیے ان حضرات کو بایو پڑھا دیے. اب آگے یہ عالم بنے, ان چوائس پہ ہے. اس کے بعد انجینئر بنے, ڈاکٹر بنے, کسی بھی شعبے میں جائیں. وہی بات ہماری پہلی والی بات کہ دین پہلے, اور یہ سب چیزیں اس کے غلام ہیں. بہت شکریہ جی. جو یہاں پہ 9th 10th کی ظاہری بات ہے کہ بنیادی ضرورت ہے لیبارٹری. جی بالکل. لیبارٹری کی طرف بڑھتے ہیں. یہ ہماری سائنس لیب ہے. جی. اور ظاہر بات ہے کہ میٹرک لیول تک کی ہے. اس کے ذمہ دار مولانا عرفان اصغر صاحب ہیں. مولانا ہیں اور عرفان اصغر صاحب. صحیح ہے. السلام علیکم مولانا, قریب آئیے, ذرا دور کھڑے ہیں. اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. تھوڑا بتائیے اس لیبارٹری کے بارے میں کہ کیا ہے اس لیبارٹری میں. اس لیبارٹری کا نام ہے آرٹ, کرافٹ اینڈ پریکٹیکل سائنس لیبارٹری. آرٹ کی چیزیں آپ کو یہ لگی ہوئی نظر آ رہی ہیں, یعنی پینٹنگز ہیں طلباء نے اپنے ہاتھ سے بنائی ہیں. اور اس میں ایک تو آرٹ ہے جو طلباء نے اپنے ہاتھ سے بنائی ہے, اور دوسرے نمبر پر ہے کرافٹ یعنی ہاتھ سے بنی ہوئی جو چیزیں ہیں یہ ہمارے طالب علم نے یہاں پر بنائی ہیں. اور اس میں یہ آپ کو پنگھوڑا نظر آ رہا ہے, اور اسی طرح یہ
घर हैं, और वो सामने ट्रेन भी बनाई है तालिब इल्म, और ये चक्की है जो तालिब इल्म ने अपने हाथ से बनाई है। तो ये तालिब इल्म आपको ये चंद चीज़ें चला कर दिखाएगा ताकि आप देख सकें। और तीसरी चीज़ थी प्रैक्टिकल साइंस। प्रैक्टिकल साइंस में ये जो है वो केमिस्ट्री का सामान है, वो फिज़िक्स का सामान है, और कुछ बायोलॉजी का सामान है। केमिस्ट्री के सामान में आपकी हम दिलचस्पी के लिए बता दें कि ये मैग्नेटिक स्टीरल है, इसमें मुख्तलिफ चीज़ें डालकर हम उनको हल कर सकते हैं, और इसमें हमने ये इरादा किया है कि हम इसमें तलबा को साबुन बनाने का मुकम्मल तरीका इसके अंदर बताएंगे। असल बात यह है कि क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, कि जो चीज़ थ्योरी में पढ़ाई जा रही है वही माशाल्लाह प्रैक्टिकली उनको करवाई भी जा रही है। थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया। तो अभी हम अगला विजिट कहाँ का कर रहे हैं? दर्जा सानिया में हाजिर हो रहे हैं। जिस तरह शोबा इब्तिदाइया असरी उलूम में 100% हुफ़ाज़ हैं, शोबा कुतुब में तकरीबन 99% से ज़्यादा बच्चे हाफिज़ हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और जब हाफिज़ बच्चे हों तो उनको कुरान पाक की हिफाजत के बारे में उसकी फ़िक्र, उसकी आगाही, ये हम सब की मुश्तरका ज़िम्मेदारी है। हमने ये तरतीब बनाई कि सुबह फजर से पहले तहज्जुद के वक़्त में अल्हम्दुलिल्लाह उनकी मंजिल का इंतज़ाम किया है। ये जो नई तरतीब बनी है, इस तरतीब की रोशनी में अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदा ये हुआ कि हर महीने में कुरान पाक को कई दौर हो जाते हैं। राज़ इस वक्त उस क्लास रूम में मौजूद हैं और तहज्जुद के वक्त मंजिल का एहतमाम और बाकायदा पाबंदी से, जिस तरह आपने गुफ्तगू पूरी सुनी, ये एक बहुत ज़बरदस्त ट्रेंड है ताकि वो तलबा कुतुब की वजह से अपने कुरान का जो उनका इल्म है या कुरान का जो हिफ्ज़ है उनका, वो कच्चा ना रहे और उसमें कमज़ोरी ना आए और वो भी उनको बराबर याद रहे। तो बहुत शुक्रिया। अच्छा, आगे इसके बाद मज़ीद आम तौर पर हमारे अजीज़ तलबा ये कहते हैं कि हमें शोबा कुतुब के ज़माने में पढ़ाई का मंजिल का वक़्त नहीं मिलता, तो ये सारे उज़र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की वजह से ख़त्म हो गए। अब अल्हम्दुलिल्लाह मंजिल अब कोई मसला नहीं रहा उनके लिए। इस शोबा कुतुब से हम फारिग होकर रवाना हो रहे हैं शोबा तालिबात की तरफ। ये हमारे मदरसे का अहम तरीन शोबा है अल्हम्दुलिल्लाह, और नाजुक तरीन शोबा है। ये जो जामिया दारुल कुरान मुस्लिम टाउन वाली जो ब्रांच है तालिबात की, तो यहाँ पे कितनी तालिबात मौजूद होती हैं? यहाँ तकरीबन 850 से 900 के दरमियान तादाद मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। और शोबा हिफ़्ज़ मकामी सतह पे है, और मुकीम सतह पे बागवली मस्जिद जो हमारा इब्तिदाई मरकज़ है, वहाँ आप तशरीफ़ ले जाएंगे इंशाअल्लाह। और शोबा कुतुब जो तालिबात, वो हमारा यहाँ का अहम शोबा है। उसमें बाज़ बच्चियाँ मैट्रिक पास, बाज़ FA/FSC के बाद वो यहाँ पे दाखिल होती हैं 6 साल निसाब में, तो उनकी तादाद तकरीबन 600 के करीब। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो यहाँ तालिबात का जो आपका पूरे फैसलाबाद भर की मैं अगर पूछूं तो कुल यानी कितने कैंपसेस हैं यहाँ? हमारे फैसलाबाद में तालिबात के कैंपसेस बढ़ाने में हमारी बिल्कुल कोई दिलचस्पी नहीं है, इसलिए कि जहाँ हमारे घर की औरत मौजूद है जी, हमारी भाभी हैं, वो हमारी वालदा जिनको देख सकती हैं जी, उसको सिर्फ अलाउ है। बाकी इसके कैंपसेस जैसे आम बनीन में है, बिल्कुल मेल में, वो बनात में हमारी तरफ से नहीं। यानी 2 कैंपसेस हैं टोटली। तो ये बड़ा वाक़तन हसास मसला है और इंशाल्लाह हम हज़रत नाज़िम मोहतरम मैं यहाँ एक थोड़ी सी बात आपसे करूँ और वो आपके लिए इंतज़ार को आसान कर देगी। हमारी मुलाकात है जिस तरह से हज़रत ने भी फरमाया, बड़े हज़रत से, हज़रत क़ारी यासीन साहब दामद बरकातहुम की खिदमत हम जाएँगे तो उनसे हम कुछ रहनुमाई, हिदायत और सब के लिए बहुत अहम होंगी कि कैसे वो इतनी इस हसास निज़ाम को कैसे उन्होंने बड़ी खूबसूरती से चलाना मुमकिन बनाया है। तो यहाँ एक सवाल ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट होगा कि यहाँ जितना आपने इसका चेक एंड बैलेंस रखा हुआ है कि किसी मर्द कोई इन्वॉल्वमेंट यहाँ पे नहीं है, तो असातिज़ा में कोई मर्द असातिज़ा पढ़ाते हैं बच्चों को? इसमें ऐसा है कि जहाँ से हम दाखिल हुए हैं, इस दाखिले से लेकर जहाँ हम अब खड़े हुए हैं, मैं, मेरे हज़रत वालिद साहब दामद बरकातुहू, मदरसे के शेखुल हदीस साहब, नाज़िम तालीमा साहब, मुंतज़िम, किसी भी शुबे, कोई बड़े से बड़ा भी है, उसकी रसाई वहाँ तक नहीं है, नंबर 1। और नंबर 2, कोई उस्ताद साहब जो पढ़ाएं यहाँ पर, जो बुखारी की सतह पे, जो दौरा हदीस शरीफ के जो अस्बाक हैं आम तरीन सतह के,
बतदरीज हम कोशिश कर रहे हैं कि ये भी जो फीमेल जो टीचर्स हैं टीचर जो है फीमेल वो पढ़ाएं, लेकिन जब तक हमारी ये मजबूरी है उसमें वो असातिज़ा जो मुअम्मर हैं, साहिब निस्बत हैं, बुज़ुर्गों के मजाज हैं, जी, उनकी खिदमत हासिल की हुई हैं, और वो भी इस अंदाज से पढ़ाते हैं कि उनकी आवाज़ तो तालिबात में आती है, और वहाँ एक तालिबा, एक मुअल्लिमा, हाजिर सर्विस मुअल्लिमा अंदर बैठी होती हैं कि उस्ताद ने जो कुछ पढ़ाया होता है वो रिकॉर्ड और लिखा जा रहा होता है कि उस्ताद ने ये पढ़ाया है जी, और जो मौलमा ने जो सवाल किया है वो भी बाकायदा सही, नोट होता है कि फलां बच्चे ने ये सवाल किया है, और किसी उस्ताद के इल्म में ये नहीं कि बच्चे का नाम क्या है। अच्छा, जितने अव्वल तो हाजिरी मौलमा लेती है, अगर किसी उस्ताद ने सबक सुनना भी हो तो उनके पास रोल नंबर होते हैं 1 से लेकर 40 तक, 1 से लेकर 60 तक, तो वो कहते रोल नंबर 25, 27 ये सबक सुनाए। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकुमुल्लाह खैर। और नाज़रीन मोहतरम, अब हम आपको लेकर चलते हैं एक और सिलसिले की तरफ। किसी भी इदारे का अगर मेयार देखना है तो कहा यह जाता है कि उसका मतम और मतबख ज़रूर देखना चाहिए। डिपेंड नहीं करता उस पर टोटली, लेकिन बहरहाल उसका एक किरदार होता है। तो फ़िलहाल हम हज़रत से इजाज़त लेंगे, लेकिन मैंने एक और बात यहाँ की दारुल क़ुरान की बहुत खूबसूरत बात जो सुनी है और जिसको इंशाअल्लाह हम आगे देखने की ख्वाहिश रखते हैं, वो ये है कि यहाँ के कंप्यूटर क़ुरानी बच्चे जो बहुत ही महारत से कुरान मजीद की जहाँ से उनको जैसे बता दिया जाए वो बड़ी महारत से तिलावत सुनाते हैं, करते हैं, तो वो एक शाहकार है माशाल्लाह। तो हम पहले हम जाएंगे जामे दारुल क़ुरान के मतम की तरफ, आपको लेकर चलेंगे, वहाँ उसको विज़िट करेंगे कि वहाँ का निज़ाम कैसा है, और फिर उसके बाद इंशाअल्लाह हम दोबारा हज़रत क़ारी जमीलुर रहमान साहब की खिदमत में और इनके साथ बैठकर उन बच्चों को आपसे रूबरू करवाएंगे जो कंप्यूटर की तरह कुरान मजीद की परफॉर्मेंस आपके सामने पेश करेंगे इंशाअल्लाह। तो हमारे साथ रहिए। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त हम पहुँच चुके हैं जामिया दारुल क़ुरान के मतम में, जहाँ पर इज्तिमाई तौर पर तमाम तलबा बैठकर खाना तनावुल करते हैं, और ये एक बहुत ही बड़ी तादाद में तलबा यहाँ पे मौजूद हैं, जो कि हमारे लिए भी बहुत एक हैरान कुन अम्र है। ये कैसे सब मुमकिन होता है ये हम जानेंगे इस मतम के और मतबख के, जहाँ खाना पकता है, खाना खिलाया जाता है, इसके निगरान और जामिया दारुल क़ुरान के उस्ताद जनाब क़ारी ज़ुल्फ़िकार अली साहब से, और वो यहाँ पे मौजूद है, निगरानी कर रहे हैं, तो उनसे कुछ हम बात करने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत, सबसे पहले तो थोड़ा हमारे नाज़रीन के लिए अपना तारुफ़ दे दीजिए। मेरा नाम ज़ुल्फ़िकार अली है और तकरीबन 32 साल के अरसा से अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। ठीक है। अच्छा, इस मतम की और यहाँ जो खाने की ज़िम्मेदारी है, ये कितने अरसे से आप? ये तकरीबन शुरू से जब से जामिया बना है उसी वक्त से अल्हम्दुलिल्लाह। तो रोज़ाना कितने तलबा यहाँ पे खाना खाते हैं एक वक्त में? एक वक्त में तकरीबन 1500 यहाँ बच्चे खाना खाते हैं। इसमें असातिज़ा का भी होता है, शाखों का भी होता है, तालबात का भी है, तलबा का भी है। शाखों में भी 6 शाखों में जा रहा है खाना, एक ही जगह पर जा रहा है। नहीं, यहाँ पे इस वक्त जो हम खड़े हैं, जहाँ जिस जगह जिस मतम में, यहाँ कितने तलबा? ये 1500 बच्चे खाना खा रहे हैं। और कुल कितने तलबा का खाना तैयार होता है एक वक्त? 5000 का। अच्छा, यहाँ आप खाने के मेयार को, इतनी ज़्यादा तादाद में जब खाना तैयार होता है तो उसमें मेयार की बहुत वो चैलेंज हो जाता है कि मेयार को कैसे बरकरार रखें, तो आपने कैसे मेयार को कैसे मेंटेन किया हुआ है यहाँ के? खाना तैयार होने के बाद ख़ुद भी चेक करते हैं, फिर हमारे मोहतमिम साहब हैं क़ारी जमीलुर रहमान साहब, वो भी ख़ुद चेक करते हैं, फिर ऊपर जो हमारे बड़े उस्तानी जी हैं वो भी ख़ुद चेक करते हैं खाना कैसे बना। सही है। अच्छा, यहाँ पे ये कैसे इतना, यानी एक वक्त में 5000 तलबा को खाना खिलाना, इसमें कैसे ये पूरा होता है, और एक वक्त में कितनी गंदम आप इस्तेमाल करते हैं, और वो गंदम उसको लेने का तरीक़ाकार और उसका कैसे, मतलब ये पूरा प्रोसेस कैसे मुकम्मल होता है, थोड़ा सा ये बता दीजिए। करता तो अल्लाह बाकी हैं, अल्लाह की ज़ात ही करती है जी, बाकी बंदों के ज़िम्मे लगाया हुआ अल्लाह ने बंदों के ज़रिए से होता है। तो गंदम सारी इकट्ठी करते हैं, पहले खालस गंदम का आटा पीसते हैं, अपनी चक्कियाँ लगाई हुई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उससे फिर 32 मन हर रोज़ का तकरीबन आटा यहाँ पकता है।
तो चक्की भी अपनी आपकी, गंदम भी अपना इस्तेमाल होता है इकट्ठा करके। तो अगर आप हमें उस जगह का थोड़ा सा विज़िट करवाएं जहाँ पे आप गंदम रखते हैं या चक्की वगैरह लगी हुई है, तो हम उसको भी देखना चाहेंगे। आपको सब विज़िट करवाएंगे। चक्की हमारी अपनी है, खालस आटा, और उसके अंदर कोई मैदा नहीं है। बाज़ार से ख़रीदते हैं तो उसके अंदर मैदा होता है, वो सेहत के लिए भी ठीक नहीं होता। हमारी अपनी चक्कियाँ हैं, उससे आटा पीस के अपने हाथों से अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों को खिला रहे हैं ताकि बच्चों की सेहत भी ठीक रहे। नाज़िम मोहतरम, गुफ्तगू आपने सुनी कारी जुल्फ़िकार अली साहब की। एक चीज़ जो मैं नोटिस कर रहा हूँ यहाँ पे वो ये है कि यहाँ पे जो खिदमत करने वाले स्टूडेंट्स हैं, तलबा हैं, उन्होंने माशाल्लाह मास्क का ख़ास तौर पे वबाई दिनों में मास्क और बाकी जो एहतियाती तदाबीर हैं उनका इस्तेमाल बखूब किया हुआ है। तो अब हम जाएंगे उस जगह जहाँ पे गंदम इनका अनाज खाना है और चक्कियाँ लगी हुई हैं और जहाँ पे आटा पीस के और उसको रोटी के लिए तैयार किया जाता है। तो आइए चलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी चक्कियाँ हैं, यहाँ से खालस आटा पीस के बच्चों को रोटी खालस आटे की दी जाती है। ये चक्कियों के हमारे ज़िम्मेदार हैं भाई इसाक साहब। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हज़रत, बताइए, ये बड़ा यूनिक किस्म का आइडिया है, ये अपनी चक्की लगाकर और आटा ख़ुद पीसना। उमूमी तौर पे लोग बाहर से आटा पिसवाते हैं और ये पहली दफ़ा हमने किसी इदारे में, हमारी अब तक की मालूमात में ये है कि यहाँ ये चक्कियाँ अपनी आपकी। तो इसके पीछे क्या थॉट है बेसिक? तरजीही बुनियाद पर यही है कि भाई उनको अच्छी ग़ज़ा मिले और मेहमान रसूल है चूँकि, तो हमारी यही ख्वाहिश है कि भाई खालिस आटा इनको मैसर हो। और ये हमारे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह इसको ख़ुद ही साफ़ करते हैं, साफ़ सुथरा करके फिर उसके बाद इसकी पिसाई वो भी हमारे बच्चे करते हैं। अच्छा, यानी काम भी अपने तलबा ही से करवाते हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे ही ये सारा काम करते हैं और अपनी पढ़ाई भी पूरी करते हैं। तो गंदम आपकी कहाँ कैसे जमा करते हैं, किस तरह ये मुमकिन होता है इतनी बड़ी तादाद में गंदम इकट्ठी करना? और सारा अल्हम्दुलिल्लाह नीचे हमारे पास इतना बड़ा तह खाना है जिसके अंदर उसको पूरा यानी इसको भर दिया जाता है। तो ये साल भर के लिए यहाँ पर हम स्टॉक कर लेते हैं। कारी साहब, आप तो 32 साल से इस नज़म को देख रहे हैं, कैसे चला रहा है? अल्लाह ताला ही चला रहा है, लेकिन कैसे मुमकिन हो रहा है? असबाब के दर्जे में पूछ रहा हूँ। ये अल्लाह का निज़ाम है जी, अल्लाह ही बंदों को भेजते हैं, उसका रिज़्क़ भी अल्लाह ही भेजते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ खाना पकता है वहाँ भी सूरह यासीन पढ़ी जाती है सुबह और शाम। पतीलों के ऊपर बच्चे खड़े होकर 2 सूरह यासीन पढ़ते हैं। ये हमारे बड़ों ने, हमारे असाज़ा ने, हज़रत क़ारी यासीन साहब ने ये तरतीब बनाई है। सुबह भी और शाम भी सूरह यासीन पढ़ के उस पर फूंक मारनी कि अल्लाह पाक उसमें बरकत डाल देते हैं। ये अल्लाह ही उनको पूरा करते हैं। तो जहाँ ये हमारा गंदम का निज़ाम है चक्कियों का, यहाँ भी बच्चे माशाल्लाह कुरान पाक ख़त्म करते हैं तरतीब से। हर क्लास आती है अल्हम्दुलिल्लाह, हर माह में कुरान पाक ख़त्म किया जाता है और पतीलों के ऊपर भी ऐसे पढ़ा जाता है। जहाँ ये खाना पकता है वहाँ भी एक क्लास लगी हुई है, वो कुरान पाक तिलावत करती है वहाँ बैठ के। ये मतलब यानी पीछे इसके बेसिक वजह ये है कि ये बरकत का एलिमेंट, इसको अल्लाह ही पूरा करते हैं, अल्लाह बरकत डालते हैं इसमें। चलिए जी नाज़रीन मोहतरम, ये सिस्टम आपने देखा, खाना पकाने से लेकर खाना खिलाने तक और उस खाने के पकने से भी पहले उसकी तैयारी और उसका अरेंजमेंट कैसे होता है। असबाब तो अपनी जगह हैं, लेकिन साथ ही साथ बड़ी खूबसूरत बात है कि अल्लाह ताला ना चाहें तो सब असबाब नाकारा हो सकते हैं। तो उसके कलाम की बरकत भी एक बहुत बुनियादी एलिमेंट है जो ये सब कुछ मुमकिन बनाता है। तो नाज़रीन मोहतरम, अगले सिलसिले में साथ रहिए, विज़िट जारी है हमारा। जी नाज़रीन मोहतरम, हमने आपसे वादा किया था कि हम आपको कंप्यूटर कुरानी बच्चों की परफॉर्मेंस दिखाएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़, और ये भी आपसे वादा था कि हमारे साथ मौजूद होंगे उस नशिस्त में हज़रत मौलाना क़ारी जमीलुर रहमान साहिब, जो हमें विज़िट करवा रहे थे इस इदारे का, और वो हमारे साथ मौजूद हैं हस्ब वादा। तो हज़रत क्या फ़रमाएँगे? कुरान करीम की तालीम व तदरीस बहुत बड़े एज़ाज़ की बात है, और इस रोए ज़मीन के मुश्किल तरीन कामों में एक काम कुरान पाक की तहफ़ीज़, क्योंकि ज़बर ज़ेर पेश तशदीद तमाम हुरूफ सिफ़ात ये सब की चीज़ जो है ये बहुत एक मुश्किल कामों में से एक काम है। तो अल्लाह पाक
درجات بلند فرمائے تمام معلمین کا جو صبح سے لے کر رات تک بہت محنت کرتے ہیں ہر بچے پہ. تو ہمارے یہاں چونکہ الحمدللہ حضرت والد صاحب دامت برکاتہم کی محنت کی برکت سے یہ تعداد اب الحمدللہ ہزاروں میں داخل ہو گئی ہے. تو ہر بچے کی تعلیم پہ، اس کی مقدار پہ، اس کے معیار پہ، یادداشت پہ نظر رکھنا، اس کو مانیٹر کرنا یہ ایک مشکل کام ہے. تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے مہربانی سے ہمارے والد صاحب دامت برکاتہم کے دل میں یہ داعیہ پیدا فرمایا. تو مسجد نبوی شریف میں بیٹھ کے انہوں نے یہ ایک تعلیمی رپورٹ مرتب کی. تو اس میں طالب علم کے پہلے دن سے لے کر آخری دن تک تمام کا تمام ریکارڈ اس کے اندر آ گیا، اور اس میں کس تاریخ کو اس کا کون سا سپارہ شروع ہوا، کس تاریخ کو ختم ہوا، ممتحن نے کیا تاثرات دیے، اور امتحانات پہ حاضریاں کیا تھی، اور بلا جواز غیر حاضریاں جو ہیں. گویا کہ جتنے بھی تعلیم کے دوران معاملات پیش آتے ہیں اچھے یا برے، وہ سارے کے سارے اس تعلیمی رپورٹ میں موجود ہیں. اور ہمیں بہت مراحل سے گزرنا پڑتا ہے وقت کے ساتھ ساتھ، جب زمانے کے تقاضے تبدیل ہو رہے ہیں، کہ قرآن پاک کی یادداشت اور تحفیظ اور تجوید کے معیار کو کس طرح برقرار رکھا جائے، اس کو بہتر سے بہتر کیا جائے. اس کے لیے ہم آئے دن اس میں تبدیلیاں کرتے رہتے ہیں. جیسے ہر بچے کو مینٹین رکھنا، مضبوط رکھنا یہ ہمارا ہے، تو قرآن پاک کا ایک معجزہ اور غرائب میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ الحمدللہ ہمارے پاس کچھ بچے ایسے موجود ہیں جنہوں نے اس سال اس کی باقاعدہ تربیت حاصل کرنی شروع کی ہے. ابھی یہ ماشاءاللہ پروسیس میں ہیں، اور دن بدن انشاءاللہ یہ بہتر ہوں گے. تو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ان کو قرآن پاک کے اعتبار سے تھوڑا سا چیک فرما لیں. ان کے استاد محترم مولانا عاصم صاحب موجود ہیں، وہ بتائیں گے کہ یہ بچے آپ کو کیا سنا سکتے ہیں. جی، اس میں سب سے پہلے عبدالودود صاحب بچے قرآن مجید کے کل صفحات جو ہیں ان میں سے ہم ان سے سوال کریں گے کہ اب مثلاً پہلے پارے کا 12واں صفحہ، یہاں کل تعداد کے اعتبار سے 133 نمبر صفحہ جو ہے وہ جی شروع کریں. اس کے بعد آیات نمبر یعنی سورۃ البقرہ کی 20 نمبر، 142 نمبر یا 203 نمبر آیت میں. اس کے بعد اختتام الآیات ہیں کہ یہ قرآن مجید کی اس سورت کی آیت کہاں پر ختم ہو رہی ہے، اس کو سیدھا بھی پڑھیں گے، الٹا بھی پڑھ سکتے ہیں. اسی طرح قرآن مجید کے 566 رکوع ہیں. ان تمام رکوعات میں سے آپ کہیں کہ سورہ بنی اسرائیل کا جو تیسرا رکوع ہے اس کے اندر ٹوٹل کتنی آیات ہیں، اور وہ رکوع کہاں سے شروع ہو رہا ہے، کہاں پر ختم ہو رہا ہے. اور اس کے بعد جو سب سے اہم چیز ہے وہ اللہ پاک کے فضل سے، بڑے حضرت کی دعاؤں سے، وہ یہ کہ ایک آیت آپ نے اپنے ذہن میں سوچی یا سائل نے سوچ لی، اس کے بعد بچہ اس سے 3 سوال کرے گا کہ اس پارے میں کل رکوع کتنے ہیں، جس رکوع کی آیت آپ نے سوچی ہے اس آیت مبارکہ کی اس رکوع کی آیت مبارکہ کتنی. اور اس کے بعد تیسرا سوال یہ کرے گا کہ پہلا حرف اور آخری کلمہ، جیسے الحمدللہ رب العالمین میں حمزہ ہے پہلا حرف اور آخری کلمہ العالمین ہے. تو اللہ کے فضل سے کچھ سرچ کرنے کے بعد بچہ اس آیت مبارکہ پر پہنچ جائے. بہت خوبصورت. تو مائک مجھے دیں اور میں یہ مائک دیتا ہوں. اپنا تعارف کروائیے بیٹا. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد انس. تھوڑا اونچا بولے، مائک قریب کر کے. محمد انس. اچھا ماشاءاللہ. تو کب سے پڑھ رہے ہیں آپ یہاں پہ جامعہ میں؟ 4 سال ہو. اچھا ماشاءاللہ. تو آپ سے سوال کر سکتے ہیں سوال؟ جی. ماشاءاللہ. تیار ہو نا؟ ٹھیک ہے. تو میرے ہاتھ پہ قرآن مجید ہے تاج کمپنی کا، اور 16 سطر یہی 16 لائنوں والا قرآن مجید ہے، اور اس کا صفحہ نمبر میں نے کھولا ہے جو بھی میرے سامنے بھی آیا ہے 158. تو صفحہ نمبر 158 کی پہلی آیت. پہلی لائن پڑھیں. ہاں ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کذبوا بآیاتنا سنستدرجهم من حیث لا یعلمون. جی محمد عمران 318 نمبر صفحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نتکلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظیم.
اچھا میں اپنے ناظرین کے لیے ایک بات کروں. میں ہم نے پہلے بھی ایک دفعہ ایک ایکسپیرینس یہ کیا تھا. اچھا جب ہم صفحے کا شروع سنتے ہیں کسی بھی تو وہ ہم نے پہلے جو سنا اس میں وہ آیت کوئی بھی آیت شروع ہوتی تھی تو اس سے پڑھتا تھا. یہاں یہ خوبصورت بات یہ ہے کہ وہ اسی لفظ سے شروع کرتا ہے, بے شک وہ آیت کے درمیان ہی کیوں نہیں ہے. ماشاءاللہ یہ بہت ہی خوبصورت. اچھا صفحہ نمبر سورۃ الحج, یہ سورۃ الحج کا 69ویں آیت کا آخر بتائیں آپ, بالکل آخری حرف کس پہ ختم ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسیر. یسیر. اچھا جی, آیت نمبر 57 نمبر آیت کہاں پہ ختم ہو رہی ہے؟ مہین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. پچھلی آیت کہاں پہ ختم ہو رہی ہے بیٹے؟ النعیم. اس سے پچھلی اس سے پچھلی آیت, عقیم. اس سے پچھلی, مستقیم. اس سے پچھلی بعید. یہ کون سی آیت نمبر ہے؟ آیت نمبر 53. اور اس وقت نہیں ناظرین اور سنتے ہم. تو اب ہم وہ سوچنے والی ایک وہ کر لیتے ہیں, اور سوچ رہا ہوں میں ایک آیت سوچ لی میں نے, سوچ کے بیٹھا ہوں. اس پارے کے کل رکوع کتنے؟ 17 رکوع ہیں اس پارے میں, اور اس رکوع کے 7 آیات ہیں. جی پہلا سوال آپ کا. پہلا حرف اور آخری کلمہ. پہلا حرف حمزہ ہے اور آخری کلمہ خبیر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة. جی تو اب محمد عمران کی طرف ہم جائیں گے, اور یہ جو میں آیت سوچوں گا پھر وہ مجھ سے جو 3 سوال انہوں نے جس طرح کیے تو وہ کریں گے, اور پھر انشاءاللہ وہ ہمیں بتا دیں گے. ہمیں امید ہے, بلکہ یقین کی حد تک امید ہے انشاءاللہ. عمران بھائی میں ایک آیت سوچ رہا ہوں, ٹھیک ہے, پوچھیں کیا پوچھنا ہے مجھ سے آپ نے. سپارے کے کل رکوع کتنے ہیں؟ سپارے کے رکوع 21. اور اس رکوع میں آیات کتنی ہیں؟ 11. اور آیت کا پہلا حرف قاف اور آخری کلمہ عجبا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. یہ کون سی آیت ہے؟ آیت نمبر 64. اس سے پچھلی آیت آیت نمبر 62. نصبا. آیت نمبر رسول آیات سے رسول آیت. جی. آیت نمبر 62 فلما. آیت نمبر 61 فلما. آیت نمبر 60 وَإِذْ قَالَ. آیت نمبر 59 وَتِلْكَ الْقُرَىٰ. آیت نمبر 58 وَرَبُّكَ الْغَفُورُ. آیت نمبر 57 وَمَنْ أَظْلَمُ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. پوچھیں سپارے کے کل رکوع کتنے ہیں؟ کل رکوع اس پارے کے کل رکوع ہیں بیٹا 16. اس رکوع میں آیات کتنی ہیں؟ 11. اور آیات کا پہلا حرف قاف ہے اور آخری کلمہ الصادقین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا. اچھا یہ جو آیت پڑھی ہے اس سے آگے جتنے بھی آیات کے شروع کے حرف وہ پڑھتے جاؤ. سیدھی رسول آیات کا سرا پہلا حرف. آیت نمبر 32 قال يا نوح. آیت نمبر 33 قال انما. آیت نمبر 34 ولا ينفعكم. آیت نمبر 35 ام يقولون. آیت نمبر 36 آیت نمبر 36 وحی. آیت نمبر 37 وصنع الفلك. آیت نمبر 38 وصنع الفلك. آیت نمبر 39 فسوف جزاکم اللہ خیر. ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ. یہ قرآن کریم کا عظیم معجزہ ہے, واقعی غرائب القرآن میں سے ہے. ماضی قریب میں ہم نے اپنے بچپن میں یہ بات سنی تھی کہ قرآن کراچی میں ہمارے ایک محترم بزرگ جناب قاری عبدالحلیم چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ,
ان کو قرآن کمپیوٹر کہا جاتا تھا، اور ہمارے ابا جان دامت برکاتہم نے اور بزرگوں سے ہم نے ان کا بہت ذکر خیر سنا. تو جس طرح ہم نے ان سے پوچھا کہ ہم نے ایک آیت سوچ لی ہے تو آپ بتائیں ہم نے کیا سوچا ہے دماغ میں اپنے. تو ہمارے حضرت والد صاحب دامت برکاتہم فرماتے ہیں کہ وہ جتنے بچے سوالات یہ لے رہے ہیں اس سے زیادہ وہ سوالات لیا کرتے تھے. لیکن وہ روئے زمین میں ایک واحد ہستی تھی جو اس طرح کے غرائب القرآن کی حامل تھی. ہمارے مفتی اعظم پاکستان حضرت مولانا مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب دامت برکاتہم، اللہ ان کی زندگی میں صحت میں برکت عطا فرمائے، شفاء کاملہ عطا فرمائے، وہ بہت زیادہ متاثر رہے تھے. انہوں نے کئی مجلسوں میں ذکر خیر کیا ان کا. اس وقت سے ایک دل میں آرزو تمنا تھی کاش کہ یہ چیز بھی جو ہمارے بڑوں کی ایک میراث ہے اور قرآن پاک کا اعجاز ہے، معجزہ ہے، یہ آشکارا ہو. تو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے مولانا عاصم صاحب کو. ماشاءاللہ پچھلے سال بھی ایک بیچ تیار کیا تھا، یہ دوسرا بیچ ہے الحمدللہ، اور یہ بھی سیکھ رہے ہیں بچے. وقت آنے کے ساتھ ساتھ یہ انشاءاللہ یہ نکھریں گے انشاءاللہ العزیز. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اپنے والدین کریمین کی محنت اور دعاؤں کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے مہربانی سے گزشتہ تقریباً نصف صدی میں ہمارے اس ادارے سے تقریباً 19,000 کے قریب فضلاء فیضیاب یہاں سے ہوئے ہیں. ان میں غالب اکثریت تقریباً یہ 15,000 سے زائد الحمدللہ حفاظ ہیں. تو گزشتہ 17 سال سے ہمارے حضرت والد صاحب دامت برکاتہم بلا ناغہ، سوائے گزشتہ سال کے ناغے کے جو کرونا وائرس کی وجہ سے متاثر ہوا، یہ ملیشیا اور تھائی لینڈ کے سفر پہ تشریف لے جاتے ہیں. 17 سال تقریباً ہونے لگے ہیں الحمدللہ اس بات کو. اور اس وقت وہاں صورتحال یہ ہے کہ جو ہمارے زیر انتظام جو ادارے ہیں ان میں پڑھنے والوں کی تعداد تقریباً 3,000 کے قریب. اچھا یہ سوال میں بھول گیا تھا پہلے، میں ابھی کر لیتا ہوں ابھی آپ ضمناً، کہ آپ کی یہ جامعہ دارالقرآن کی شاخیں ملک بیرون ملک مختصر یہ ان کی تعداد اور طلبہ کی تعداد کل اس وقت کتنی ہے؟ یہ ہمارے جو زیر انتظام پاکستان میں جو شاخیں ہیں زیادہ تر فیصل آباد میں ہیں، پھر لاہور میں بھی ہیں، عارف والا میں بھی ہیں. تو تقریباً 12 سے زیادہ شاخیں ہماری بنتی ہیں. اور بیرون ملک کینیا میں ہے، ناروے میں ہے، اور سعودی عرب میں، اور اس کے ساتھ ساتھ تھائی لینڈ میں، ملیشیا میں، انڈونیشیا میں، اور سنگاپور میں بھی اب برانچ قائم ہونے جا رہی ہے. جزاکم اللہ خیر جی، بہت شکریہ یہ خوبصورت باتیں اور اس بہترین وقت کے لیے. ناظرین محترم، اب وقت ہے اس شخصیت سے آپ کی ملاقات کروانے کا جو اس پورے نظام، انصرام اور اس پورے ادارے، اس پورے فیض، اس پورے سلسلے کے اللہ تعالیٰ نے ان کو بانی بنایا اس پورے سلسلے کا. اور میری مراد آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ بانی اور محتمم رئیس جامعہ دارالقرآن حضرت مولانا قاری محمد یاسین صاحب دامت برکاتہم، ان کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور ان کی خوبصورت باتیں، کچھ بہترین نصیحتیں، ان کے کچھ تجارب آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور یقیناً یہ آپ کے لیے بہت ہی خاصے کی چیز ہے. تو ہمارے ساتھ رہیے، حضرت سے ملاقات کے لیے چلتے ہیں. جی ناظرین محترم، ایک دن قرآن کے گھر میں یعنی جامعہ دارالقرآن فیصل آباد میں، اور پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں ہم آخری حصے میں ہیں اس وقت، اور یہ آخری حصہ سب سے اہم حصہ ہے. ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے کہ ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں، ہمیں اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ وقت عنایت کیا ہے اس ادارے کے بانی محتمم، جن کو دنیا خادم القرآن کے نام سے جانتی ہے، اور استاذ الاساتذہ حضرت مولانا قاری محمد یاسین صاحب دامت برکاتہم کی خدمت میں ہم اس وقت موجود ہیں. اور بس اب ان کی گفتگو ہے اور اس ادارے کی اور ان کی کہانی، اور آپ سنیں گے، ہم سب سنیں گے انشاءاللہ العزیز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. حضرت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. اور سب سے پہلا سوال آپ کی خدمت میں ہمارا یہ ہوگا کہ اپنا خاندانی پس منظر آپ اگر ہمارے ناظرین کے لیے ضرور بتائیں کہ کہاں سے شروع ہوا یہ سفر. میری پیدائش تو الحمدللہ سن 1946 کے شروع کی ہے. اچھا. انڈیا سے. اچھا.
मेरी तालीम सिर्फ प्राइमरी है बस। अच्छा। अब 1-2 दिन गुजरे थे तो एक तालिब इल्म छोटा सा, जिसकी मेरा ख्याल है 4-4.5 साल उम्र हो, जिसको वालिद लेके आया जी, इसको ये आपके तालिब इल्म को पढ़ाएंगे। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तेरा शुक्र है तूने कोई बच्चा अता फरमाया पढ़ाने के लिए। तबिश का जब वक्त आया तो नीचे मस्जिद के कोने में छोटा सा एक कमरा था, उसमें 2 आदमी लेट सकते थे। मैंने खादिम मस्जिद से कहा भाई ऊपर तपिश बहुत है, अगर आप इजाज़त दें तो पैर को छुट्टी का टाइम 1 घंटा 1.5 घंटा मैं आराम यहाँ कर लिया करूँ। तो वो कहने लगा नहीं जी मैंने भी लेटना होता है, मैंने भी सोना होता है। मैंने कहा ठीक, उन्होंने ऐसी बात, मैंने कहा ठीक है। यानी इब्तिदा तो ये है कि ना बैठने के लिए जगह है, ना लेटने के लिए, ना सोने के लिए जगह है, ना कमरा है, ना कोई मेहमान खाना है, ना मकान है, कुछ भी नहीं है, लेकिन हज़रत के हुक्म पर बैठा रहा। मैं ये सोच रहा था इस पूरी गुफ्तगू के दौरान कि आप तशरीफ़ लाए, बल्कि उस वक़्त तो यही कहना चाहिए कि हाज़िर हुए हज़रत कारी रहीम बख्श साहब की खिदमत में एक हाजी साहब के तवस्सुत से, और हज़रत कारी साहब ने कहा दाखिला नहीं है, और फिर उसके बाद यानी अल्हम्दुलिल्लाह अब आप दामाद हैं हज़रत कारी रहीम बख्श साहब रहमतुल्लाह अलैह के, तो ये एक तरफ तो शागिर्द नहीं बना रहे थे, फिर ख़ानदान का हिस्सा बना लिया, ये कैसे हुआ? थोड़ा सा इस पर हमारे बताइए ना। प्रोग्राम हमारे मदारिस के प्यारे नाज़रीन, यकीनन मेरी तरह आप भी प्रोग्राम देख रहे होंगे। कौन सा? एक दिन जामिया दारुल कुरान फैसलाबाद में, और आपने अचानक आपको महसूस हुआ होगा कि हज़रत कारी यासीन साहब की गुफ्तगू के दरमियान मैं कहाँ से आ गया। तो मैं उनकी गुफ्तगू और आपकी समातों के दरमियान ज़्यादा देर हायल होना भी नहीं चाहता, लेकिन आपको बताना ये चाहता हूँ कि प्रोग्राम आपने देख लिया, जामिया दारुल कुरान का इंतज़ाम व इंसराम, उसका निज़ाम तालीम, उस पर तफसीली विज़िट आपने मुलाहज़ा किया, लेकिन हज़रत कारी यासीन साहब का जो तफसीली इंटरव्यू है, जिसमें उनकी शख्सियत के हवाले से बुनियादी बातें, उनका तालीमी पस मंज़र, उनका आबाई इलाका, उनकी इब्तिदाई तालीम, दारुल कुरान का आगाज़ कब और किन हालात में हुआ, कौन से चैलेंजेस थे, किस तरह उनको फ़ेस किया और ये सफ़र यहाँ तक कैसे पहुँचा, ये सब कुछ एक तफसीली और ख़ुसूसी इंटरव्यू में आपकी खिदमत में हम लाना चाहते हैं। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये तफसीली इंटरव्यू आपकी खिदमत में आएगा 22 जनवरी पीर सपहर 4 बजे JTR मीडिया हाउस पर। तो हम आपके मुंतज़िर रहेंगे किस दिन? 22 जनवरी बरोज़ पीर सपहर 4 बजे। देखते रहिए JTR मीडिया हाउस।